यबका वजहु रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम। अगर कोई बाकी रहने वाली ज़ात है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात है जो हमेशा से है और वो हमेशा हमेशा बाकी रहेगी, उसको कभी फना नहीं है। दुनिया की हर चीज के बारे में इख्तिलाफ है, कोई भी ऐसी चीज नहीं जिसके बारे में इख्तिलाफ नहीं है, लेकिन मौत एक ऐसी चीज है जिसके बारे में किसी को कोई इख्तिलाफ नहीं है। दुनिया के तमाम लोग, तमाम बड़े बड़े लोग इस बात के कायल हैं, बड़े से बड़े इंकार करने वाले लोग, मुनकरीन लोग इस बात के कायल हैं कि एक न एक दिन सबको मर जाना है, मौत से किसी को कोई छुटकारा नहीं। चाहे वो मजबूत किला में रहने वाला हो, चाहे वो झोपड़ी में रहने वाला हो, चाहे वो मर्द हो या औरत, चाहे वो पढ़ा लिखा हो या जाहिल, चाहे वो गवार हो या ज्ञानी बाबा हो, चाहे कोई भी हो, हर शख्स को मौत का मजा चखना है। लौ काना बकाउन फी दुनिया, अगर दुनिया में किसी के लिए कोई बका होती, लमा माता खैरुल मुरसलीन, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से कभी फौत ना होते। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मौत आ रही है तो फिर हम और आपका क्या होगा? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस बात की तायीद करते हुए कहा, ऐनमा तकूनु युद्रिकुमुल मौत, तुम जहां कहीं भी रहोगे मौत तुम्हें आ पकड़ेगी। वलौ कुंतुम फी बुरूजिन मुशय्यदा, अगर तुम मजबूत किले में गर्चे तुम कैदोबंद क्यों ना हो जाओ, महफूज क्यों ना हो जाओ, लेकिन मौत तुम्हें आ पकड़ेगी। एक और जगह तायीद करते हुए इरशाद फरमाया, कुल इन्नल मौत अल्लज़ी तफिर्रून मिन्हु फइन्नहु मुलाक़ीकुम सुम्मा तुरद्दून इला आलिमिल ग़ैबि वश्शहादा फयुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तअमलून। कि ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप लोगों से इस बात का ऐलान कर दीजिए, लोगों को ये कह दीजिए कि ये मौत है जिससे तुम भाग रहे हो, जिसे तुम फरारी अख्तियार कर रहे हो, यकीनन ये तुम्हें आ पकड़ेगी, तुमसे मुलाकात कर लेगी। फयुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तअमलून, फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन तुमको आगाह कर देगा, तुमने दुनिया में कौन कौन से गुल खिलाए थे, दुनिया में कौन कौन से अंजाम किए थे, तुमने क्या क्या कारनामे अंजाम दिए हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन तमाम चीजें बयान कर देगा, आगाह कर देगा। एक और जगह इरशाद फरमाया, कुल्लु नफ्सिन दाइक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का मजा चखना है। फमन ज़ुहज़िहा अनिन नार, तो जो शख्स जहन्नम से दूर कर दिया गया, वो उदखिलल जन्नह, और जन्नत में दाखिल कर दिया, फकद फाज, तो जो शख्स जन्नत में दाखिल कर दिया गया वो कामयाब हो गया। हम समझते हैं दुनिया में मालदार हो गए, पैसे वाले हो गए, दुनियावी एतबार से हमारे पास रुपया दौलत हो गया तो हम कामयाब हो गए, जबकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि जो शख्स जहन्नम से निकालकर जन्नत में दाखिल कर दिया गया वो कामयाब हो गया। वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, और ये दुनियावी जिंदगी महज धोखे का सामान है, सिवाय धोखे के कुछ भी नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ धोखे का सामान है। हम में से हर शख्स जानता है हम सबको मरना है, हम सबको इस दुनिया को अलविदा कहना है, कोई ये नहीं जानता कि कब मरेंगे, कहां हमारी जिंदगी खत्म हो जाएगी, कोई नहीं जानता। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने 5 चीजों का जिक्र करते हुए खुसूसी तौर पर, वैसे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन को पूरी दुनिया का इल्म है, लेकिन 5 चीजों के बारे में जिक्र करते हुए फरमाया, इन्नल्लाह इंदहु इल्मुस्साअ, यकीनन कयामत कब कायम होगी अल्लाह रब्बुल आलमीन जानता है। वयुनज़्ज़िलुल गैज़, बारिश कब होगी, कहां होगी, कितनी बारिश होगी, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन जानता है। वयअलमु मा फिल अरहाम, मां के पेट में जो बच्चा पल रहा है वो बच्चा नेक होगा या बुरा होगा, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन जानता है। जो वो बदबख्त होगा, वो नेक होगा, वो कैसा होगा, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन को मालूम है। आज डॉक्टर कह देते हैं 4-5 महीना बाद बता देते हैं कि बेटा है या बेटी, लेकिन वो फिर भी 100% गारंटी नहीं लेता कि बेटा ही है या बेटी ही है, इस बात की गारंटी नहीं लेता। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ही जानता है कि माँ के पेट में जो बच्चा पल रहा है वो क्या है, वो बदबख्त है, नेक है, बुरा है, बेटा है या बेटी है, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन जानता है। वमा तदरी नफ्सुन माज़ा तक्सिब गदा, तुम में से कोई शख्स ये नहीं जानता कि वो कल क्या कमाएगा। हर शख्स की प्लानिंग होती है कि हमें ये काम करना है, हमें ये काम करने जाना है, लेकिन कितना कमाएगा ये किसी को नहीं मालूम, क्या हासिल करके लाएगा ये किसी को नहीं मालूम है। और तुम में से 5वीं बात, तुम में से वमा तदरी नफ्सुन बिअय्यि अर्ज़ि तमूत, तुम में से कोई शख्स ये भी नहीं जानता कि वो किस सरजमीन पर उसकी वफात हो जाएगी, कहां उसकी जिंदगी खत्म हो जाएगी, कहां उसके लाइफ का गेम ओवर हो जाएगा, ये किसी को नहीं मालूम है, ये सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन को मालूम है। जरा तसव्वुर कीजिएगा मेरे भाइयों,
یہ اتنی بھیانک یہ موت ہے، ہم سب کو معلوم ہے، ہم کو معلوم ہے کہ ہمیں مرنا ہے، ہر شخص جانتا ہے، آج بھی مر سکتے ہیں ہم۔ ابھی ہم جمعہ کی نماز پڑھنے کے لیے آئے ہیں، ہم باہر نکلے، ہمارا ایکسیڈنٹ ہو گیا، ہم مر گئے، کسی کو کوئی معلوم ہے، 10 سال بعد بھی مر سکتے ہیں، کسی کو کوئی معلوم نہیں ہے، لیکن ہمیں اس بھیانک موت سے ڈر نہیں لگتا، ہمیں اس موت کی شدت سے، اس موت کی تکلیف سے ڈر نہیں لگتا۔ اللہ رب العالمین نے 4 آیت قرآنیہ میں ارشاد فرمایا، کہا وجاءت سکرۃ الموت بالحق، اور موت کی سختی حق کے ساتھ آ چکی، اور ایک جگہ اور مقام پر فرمایا وَلَوْ تَرَىٰ إِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُو أَيْدِيَهُمْ أَخْرِجُوا أَنفُسَهُمْ، اور کاش کہ آپ ظالموں کو اس وقت دیکھتے جب وہ نزع کی حالت میں ہو، جب وہ سکرات کی حالت میں ہو، اور فرشتے اپنے ہاتھوں کو پھیلائے ہوئے یہ حکم دیتے ہوئے کہہ رہے ہو اخرجوا انفسکم، نکالو اپنی جانوں، نکالو اپنی جانیں، نکالو اپنی جانیں، فلولا اذا بلغت الحلقوم، بس جب کہ روح گلے تک پہنچ جائے، روح نرخرے تک پہنچ جائے، کلا اذا بلغت التراقی، ہرگز نہیں بلکہ روح جب تک حصری تک پہنچ جائے گی۔ میرے بھائیوں، موت ایک ایسی اٹل حقیقت ہے جس کی تکلیف تلوار کی ضرب، آری سے چیرنے، قینچی سے کاٹنے تراشنے سے بھی زیادہ سخت ہے۔ اس کی شدت کو وہی شخص محسوس کر سکتا ہے جس نے اس کا مزہ چکھا ہے۔ موت ایک ایسا، موت کے وقت کا لمحہ یہ آسان نہیں ہوتا، یہ انتہائی مشکل ترین لمحہ ہوتا ہے۔ جس وقت انسان کی موت آتی ہے وہ انتہائی مشکل لمحہ ہوتا ہے۔ اس کی سب سے بڑی دلیل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موت ہے۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے وقت آپ کے سامنے پانی سے بھرا ہوا ایک پیالہ رکھا ہوا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دونوں ہاتھوں کو پانی میں داخل کر رہے تھے اور پانی کو اپنے چہرے پر پھیر رہے تھے، اپنے ہاتھوں کو اپنے چہرے پر پھیر رہے تھے اور فرما رہے تھے لا الہ الا اللہ ان للموت لسکرات، اللہ رب العالمین کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے، یقیناً موت کی سختیاں ہوتی ہیں۔ اور پھر فرما رہے تھے پھر رفیق الاعلی، آپ اپنے دونوں ہاتھوں کو اوپر اٹھائے یہاں تک کہ آپ کی روح قبض کر لی گئی اور آپ کے دونوں ہاتھ ڈھیلے پڑ گئے۔ یہ حالت تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے سب سے بہترین انسان ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء کے بعد تمام انبیاء کے سردار ہیں۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو موت کی سختیوں کا احساس ہو رہا ہے، موت کی تکلیف کا احساس ہو رہا ہے، تو ذرا ہم اور آپ کیسے بچ سکتے ہیں؟ ہم اور آپ موت کی شدت سے، موت کی تکلیف سے کیوں کر بچ سکتے ہیں؟ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں، ایک اور روایت میں ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے موت کا وقت قریب آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سر میری تھوڑی اور میرے ہنسلی کے درمیان تھا۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ میرے گلے اور میرے سینے کے درمیان تھا، یعنی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گودی میں لے کر بیٹھی ہوئی تھی۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ جب سے میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موت کو دیکھا ہے مجھے اب کسی کی موت پر کوئی تعجب نہیں ہوتا۔ جب سے میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موت کو دیکھا ہے میں اب کسی کے موت کو ناپسند نہیں کرتی، مجھے اب حیرت نہیں ہوتا ہے کسی کی موت پر۔ عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ زندگی میں اکثر کہا کرتے تھے کہ مجھے تعجب ہوتا ہے ایسے لوگوں پر جن کی ہوش و حواس موت کے وقت درست ہوتے ہیں لیکن وہ موت کی صفت بیان نہیں کر پاتے، موت کی حقیقت بیان نہیں کر پاتے، موت کی شدت بیان نہیں کر پاتے۔ لوگوں کو یہ بات یاد تھی، جب وہ خود اس منزل پر پہنچے، جب وہ مرض الموت کے قریب پہنچے، لوگوں نے یہ مقولہ یاد دلایا۔ روایت میں آتا ہے عبداللہ بن عباس نے یہ بات یاد دلائی۔ ایک اور روایت میں آتا ہے کہ ان کے بیٹے نے خود سوال کیا ابو جان کیا حال ہے؟ بولے جانے من موت کی صفت بیان نہیں ہو سکتی،